अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पारा नंबर 5 सूरत अन-निसा आयत नंबर 78। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐनमा तकूनु युद्रिक्कुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा वइन तुसिबहुम हसनतुन यकूलू हाज़िही मिन इंदिल्लाह वइन तुसिबहुम सय्यअतुन यकूलू हाज़िही मिन इंदिक कुल्लुम मिन इंदिल्लाह फमा लिहाउलाइल कौमि ला यकादून यफ़क़हून हदीसा। तुम जहाँ कहीं भी होगे मौत तुम्हें पहुंच ही जाएगी, और अगरचा तुम मजबूत किलों में हो और अगर इन्हें कोई भलाई पहुंचती है तो वो कहते हैं कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से है, और अगर इन्हें कोई बुराई पहुंचती है तो कहते हैं कि ये तुम्हारी तरफ से है। आप कह दें कि सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही की तरफ से है, फिर उन लोगों को क्या हो गया है कि करीब नहीं है कि कोई बात समझ सके। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं आइना मा तकूनु युद्रिकुमुल मौतु वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा। इस आयत करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि वो मौत जिसके डर से तुम जहाद से कतराते हो, इट्स मीन जहाँ भी तुम होगे मौत तुम्हें पा लेगी। आप कह दें कि हरगिज़ तुम्हें फ़ायदा ना देगा भागना मौत से। यहाँ पर बुरूज का जो वर्ड आया है, यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो फरमाते हैं फ़ी बुरूजिम, यहाँ पर बुरूज की वजह से जो चीज़ नुमाया नज़र आती है बेसिकली उसे बुरूज कहते हैं। देखें, जो चीज़ हमें मेंशन नज़र आती है, नुमाया नज़र आती है, बोल्ड हुई नज़र आती है, उस चीज़ को बुरूज कहते हैं। यहाँ पर 3 चीज़ें बयान की गई हैं: लोगों का डर, दुनिया की कीमत, मौत से फरार। लोगों का डर, देखिए लोगों का डर हमें बचा नहीं सकता कि अगर हम लोगों के डर से कुछ करने तो वो लोगों का डर हमें किसी मौत से नहीं बचा सकता। दुनिया की कीमत, देखिए हमेशा दुनिया की कीमत फ़ानी है। अगर हम क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने पूरी दुनिया भी ला के सोने की बनाकर ला के खड़ी कर दें तब भी वो उसकी कोई कीमत नहीं होगी। यहाँ पर मौत से फरार, किसी भी जगह पर मौत हमें पकड़ ही लेगी। यहाँ पर मौत से फरार इंसान नहीं हो सकता। यहाँ पर मुनाफिकीन को जब नेमत मिलती थी तो कहते थे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मिलती है, और वो भी ऊपर ऊपर से एज अ शोमेंट, कि हम शो करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मिली है। और जब कोई मुश्किल आती थी तो नाउज़ बिल्ला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर को ब्लेम करते थे कि नाउज़ बिल्ला इसी की वजह से आई है। जैसे कि ग़ज़वा उहद में जो शिकस्त हुई थी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत ज़्यादा ब्लेम किया था यहूदियों ने और काफिरों ने। यहाँ पर देखते हैं कि मौत से फ़रार से एक एग्जांपल लेते हैं कि देखिए जिस तरह खालिद बिन वलीद थे, उन्होंने हमेशा शहादत का जज्बा लेके जाते थे मैदान जंग में कि मैं इस दफ़ा शहीद होकर ही आऊँगा, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें बिस्तरे मर्ग पर मौत दी। देखिए उनके जिस्म पे कोई भी ऐसा हिस्सा नहीं था जहाँ पर नेज़े का, तलवार का, हथियार का निशान ना हो। तो ये चीज़ जो है उन हज़रत खालिद बिन वलीद ने कहा था कि मेरी ज़ात से ही सबक सीख लो कि मौत जब भी आनी है, मैदान जंग में नहीं, ज़रूरी नहीं है कि वो आपको मैदान जंग में ही आए। आप लोग चाहे जहाद ना भी करोगे आपको तब भी मौत आग पकड़ेगी। यहाँ पर हम एक और चीज़ देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं व इन तुसिबहुम हसनतुन यकूलु हाज़िही मिन इंदिल्लाहि व इन तुसिबहुम सय्यअतुन यकूलु हाज़िही मिन इंदिक। मुसीबत को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करने वाले मुनाफिकीन और यहूदी कहते थे। यहाँ पर वो ये कहते थे नाउज़ बिल्ला कि जो भी हमें मुसीबत पहुँचती है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से पहुँचती है। तो यहाँ पर देखें ये मुनाफिकीन ऐसे थे कि जो समझ के करीब, यानी कि जो दीन की समझ के करीब भी नहीं थे। दीन की बातें, कुरान की बातें मुनाफिकीन को समझ में नहीं आती थी। देखें जब इंसान दीन को समझ जाता है ना तो उसके अंदर एक पॉजिटिव थिंकिंग आ जाती है, पॉजिटिव क्रिएटिविटी आ जाती है।
کیونکہ وہ تنہائی میں بھی کچھ بھی کرنے، کچھ بھی برا سوچنے سے ڈرتا ہے کہ اللہ رب العزت تو اس کے بارے میں جانتے ہیں نا۔ اور پھر ایک اور چیز کہ کس قدر ضروری ہے کہ انسان کے اندر دین کی سمجھ ہو، دین کی سمجھ کی صلاحیت پیدا ہو۔ یہاں پر دیکھیں انسان کے اندر اگر دین کی سمجھ ہوگی، قرآن کا فہم ہوگا، تو اس کو میکسیمم نالج ہوگا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں کن بری چیزوں سے، کن چیزوں سے روکا ہے اور کن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کل من عندک، آپ کہہ دیں کہ سب اللہ رب العزت کی طرف سے ہے۔ دنیا میں کسی کو اگر کوئی فائدہ پہنچتا ہے یا کسی کو اگر کوئی نقصان پہنچتا ہے تو یہ صرف اللہ رب العزت کی وجہ سے ہی پہنچتا ہے۔ یہاں پر شگون لینے سے بھی منع کیا گیا کہ انسان کا عمل اس کو خوش قسمت بناتا ہے اور بد قسمت بناتا ہے، کسی کا آنا نہیں۔ یہ شگون سے مراد یہ ہے کہ لائک دس اگر کوئی ایسا پرسن ہمارے گھر آ جاتا ہے کہ جس کے قدم پڑھتے ہی گھر میں کوئی پرابلم سٹارٹ ہو جاتی ہیں یا کوئی بھی، تو یہ دیکھیں یہ انسان کی وجہ سے نہیں ہوتا، بلکہ اللہ رب العزت جب چاہتے انسان کی اپنے ہی گناہوں کے سبب اسے یہ کچھ پنش دنیا میں ہی دے دیتے ہیں۔ اور کوئی لوگ ایسے کہتے ہیں کہ یہ اس کے قدم برکت والے ہیں اور یہ ہمارے گھر آ گیا تو ہمارے گھر میں خوشحالیاں آ گئی۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہے، وہ جب چاہے جس کو چاہے فائدہ یا نقصان دے دے، یہ سب اللہ رب العزت کی طرف سے ہے۔ یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ سعد بن یسار سے سنا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العزت جس کے ساتھ بلائی کرنا چاہتا ہے اسے بیماری کی تکلیف اور دیگر مصیبتوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ یہ بخاری کی روایت ہے 56 اور 45 نمبر پر۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے کے لیے بلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اسے جلد ہی دنیا میں سزا دے دیتا ہے۔ اٹس مین اس کی جو مسٹیک وہ کر رہا ہے اس کو فوراً اس کی پنشمنٹ دے دیتے ہیں اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا بڑا ثواب بری آزمائش کے ساتھ ہے، یعنی کہ اگر آپ لوگ اجر عظیم چاہتے ہو تو ایسا پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ کو آزمائش نہ آئے، آپ کو آزمائش ضرور آئے گی، آپ کو اللہ رب العزت آزمائشوں سے ضرور گزاریں گے۔ اور یہاں پر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایماندار مرد اور عورت اپنے نفس، اولاد اور مال کی آزمائش میں ہمیشہ رہتا ہے، حتیٰ کہ اس کی ملاقات اپنے رب سے ایسے ہی حال میں ہوتی ہے اور اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا۔ سبحان اللہ، یہ ترمذی کی روایت ہے 2399 نمبر پر۔ دیکھیں ایک انسان اللہ رب العزت سے محبت کرتا ہے، دین کی سمجھ رکھتا ہے، اسے پتہ ہے کہ اگر میں حرام کام کروں گا تو اللہ رب العزت کی پکڑ میں آ جاؤں گا، لیکن اگر اس حرام کام کو چھوڑ دیتا ہوں تو اس کے بدلے، اس کے ریٹرن میں اللہ رب العزت مجھے بہت اجر بھی دیں گے۔ یہ کب اس کے اندر، یہ کس وقت اس کے اندر یہ سوچ یا فہم پیدا ہوا؟ اس نے اسٹڈی کیا قرآن کو، اس نے قرآن کی تعلیم کو سیکھا، پھر جا کے اس کے اندر یہ جذبہ، یہ اس کے اندر ایک نالج میں بلٹ اپ ہوا کہ میں نے یہ تمام برے کاموں کو چھوڑنا ہے اور اللہ رب العزت کی خاطر اگر انسان کو موقع ملے جہاد میں جانے کا، اللہ رب العزت کی خاطر جائیں، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جائیں، کیونکہ اس کا اجر بہت زیادہ ہے۔ دین دنیا آخرت کی بلائی اسی سے ہی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی سچی سمجھ نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے اور دین کی دعوت دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔